अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं वकार लियाकत आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हूँ। ये वीडियो प्रॉपर्टी के रिलेटेड है। आज आइए इनसे मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी सर, अपना तारुफ। जी वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम है दाऊद अली और मैं ये ऑफिस के अंदर होता हूँ। उस्मान एस्टेट डील के नाम से मेरा ऑफिस है। ये मेन खुशाब रोड के ऊपर है ये मेरा ऑफिस। सर ये बताएं कि अगर इसमें न्यू जनरेशन इस काम के लिए आना चाहे तो उनके लिए क्या मालूमात है। सर अगर न्यू जनरेशन इस काम के अंदर आना चाहती है तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि वो इस काम को समझे, इस काम की मालूमात उसके अंदर उनके पास थोड़ी बहुत मालूमात इसकी होनी चाहिए कि इस काम को वो कैसे कर सकते हैं। इसकी मालूमात उनके पास होनी चाहिए। सर ये बताएं कि ये काम फुल टाइम जॉब है या हाफ टाइम। सर ये काम कुछ लोग फुल टाइम भी करते हैं, कुछ लोग पार्ट टाइम जॉब की तरह भी कर लेते हैं। जैसे कुछ लोग ऐसे हैं स्टूडेंट वगैरह जैसे होते हैं, वो फर्स्ट टाइम पढ़ाई वगैरह स्टडीज़ वगैरह करते हैं, सेकंड टाइम ये काम करते हैं। तो कुछ लोग फुल टाइम के अंदर भी ये काम कर लेते हैं। तो ये काम दोनों तरीक़ों से हो सकता है, फुल टाइम भी हो सकता है और पार्ट टाइम जॉब की तरह भी हो सकता है। सर ये बताएं कि अगर सर ये बताएं कि अगर ऑफिस बनाते हैं या ऑफिस के बगैर काम करते हैं तो उनके लिए क्या मालूमात है। सर अगर वो ऑफिस के अंदर काम करते हैं तो उनके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि ऑफिस उनका अच्छी लोकेशन के ऊपर होना चाहिए। जो ऑफिस है दुकान टाइप वो बनाते हैं वो अच्छी लोकेशन के ऊपर होना चाहिए। उसके अंदर वो देखते हैं वो कितना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो उस हिसाब से उसके अंदर कुछ थोड़ा बहुत फर्नीचर वगैरह टेबल कुर्सी वगैरह ये चीज़ वो लोग रख सकते हैं इसके अंदर। तो इस लिहाज से वो लोग कर सकते हैं, ऑफिस के अंदर काम कर सकते हैं। अगर वो बगैर ऑफिस के काम करना चाहते हैं तो वो किसी ऐसे जैसे कंपनी होती हैं जैसे जगीर.com, ज़मीन.com, इस तरह की कंपनी के साथ वो रिलेशन कर सकते हैं, किसी टोन वगैरह के साथ रिलेशन कर सकते हैं। तो इसके साथ वो लोग काम कर सकते हैं बगैर ऑफिस के भी। अगर अगर न्यू जनरेशन इस काम को स्टार्ट करना चाहे तो उनके लिए क्या मालूमात है। आपके साथ करे, किसी कंपनी के साथ, किसी इन्वेस्टर के साथ, क्या अगर वो उनको। ऑफिस बनाती है तो वो जाहिर सी बात है वो अकेले ही काम करना चाहता है बंदा। तो अगर वो बगैर ऑफिस के काम करता है जैसे मैंने आपको पहले बताया, वो किसी इन्वेस्टर के साथ रब्ता कर सकते हैं। इन्वेस्टर जैसे कि होता है, इन्वेस्टर पैसा लगाता है, वो किसी डीलर को पैसा देते हैं, डीलर उनका पैसा इन्वेस्ट करता है प्रॉपर्टी के अंदर। तो वो पैसा इन्वेस्ट करता है प्रॉपर्टी के अंदर, तो उसकी जो पैसा इन्वेस्ट करता है उसके ऊपर जो बचत होती है वो उसके अंदर उसकी कमीशन बनती रहती है। ये सबसे आखिरी दर्जे का काम है, यानी कि वो कोई इन्वेस्टर के साथ काम कर सकता है। अगर फ़र्ज़ किया न्यू जनरेशन या एक जो भी समझ ले बंदा, वो अगर किसी कंपनी के साथ जाता है उनके साथ वो क्या बात करेगा, कमिटमेंट क्या करेगा कि मैं आपके साथ लिंक होना चाहता हूँ, काम करना चाहता हूँ, इसके काम के लिए मुझे क्या आप ऑफ़र करेंगे। अगर सर वो किसी किस्म की कंपनी या किसी जैसे आप समझ लें किसी टोन वगैरह के साथ वो अगर रिलेटेड होता है, वो किसी टोन वगैरह के साथ काम करना शुरू करता है तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कुछ लोग एग्रीमेंट भी करवा लेते हैं, एग्रीमेंट भी होता है इसके लिए, तो एग्रीमेंट भी करवाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले उसे ज़रूरी है उनके साथ बात करने का, भाई जो वो उनसे बात कर सकता है कि मैं आपके साथ अटैच होना चाहता हूँ, मैं आपके यानी कि जो जगह है ज़मीन.com या जगीर.com उनकी जगह होती है, जो भी इन्वेस्टर हैं उनकी जगह होती है, वो उनकी जगह को सेल करता है। तो वो उनके साथ क्या करेंगे, यानी कि उनके क्या कमीशन दे सकते हैं वो लोग। तो इस तरह की उनके साथ वो बातचीत करके उनसे डील कर सकता है कि वो उसके साथ क्या करेंगे या क्या उसे सारी मालूमात उसे दे देंगे। अच्छा, उनसे अगर बात हो जाती है, उनसे उनकी कमीशन तय हो जाती है तो वो फिर आगे क्या स्टेप करेगा काम। अगर उसकी कमीशन तय हो जाती है, सबसे पहले अगर वो ऑफिस के साथ है या बगैर ऑफिस के साथ है, सबसे पहले जी सर। अगर वो उनके साथ उसकी डील बन जाती है, किसी कंपनी के साथ या किसी टोन के साथ उसकी डील बन जाती है, तो सबसे पहले उनके नक्शे वगैरह या उनके पम्फलेट वगैरह उनसे ले ले, उसकी सारी मालूमात ले ले कि उस टोन का रेट वगैरह या उस जगह का उनका रेट वगैरह क्या है, सारी मालूमात उनसे ले ले। सारी मालूमात ये कि ये इंस्टॉलमेंट के ऊपर क्या रेट दे रहे हैं कि और
ان کا مرلہ کتنے مربع فٹ کا مربع یعنی کہ مرلہ دے رہے ہیں یا ان کا ساری معلومات ان سے لے لیں. اس کے بعد وہ اس کی مارکیٹنگ کریں. مارکیٹنگ کرنے کے سب سے پہلے کیا ہے کہ کچھ اپنے وزٹنگ کارڈ چھپوا لے اپنے یعنی کہ نام سے کہ میں یہ کام کرتا ہوں پراپرٹی کے لحاظ سے. اگر بشاک سے آفس ہے آفس کے بنوا لے یا ویسے سوشل میڈیا پہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر ان سب کو شیئر کرے. اور سب اگر مثال کے طور پر وہ 100 لوگوں میں سے بھی بتاتا ہے کہ جگہ بتاتا ہے تو ان میں سے اگر ایک کو بھی وہ تیار کر لیتا ہے ڈیل کرنے کے ذریعے وہ ایک شخص کو بھی تیار کر لیتا ہے ان سے ان کی ڈیل کروا دیتا ہے ٹون والوں کے ساتھ. تو اس طرح وہ اپنے پہلا مرحلے کے حساب سے وہ سٹیپ بائی سٹیپ اوپر چڑھتا جاتا ہے. تو اس طرح وہ اپنے کام کو سٹارٹ کر سکتا ہے. جی اچھا سر یہ بتائیں کہ اگر کوئی کسٹمر یا کوئی انویسٹر ان کے لیے وہ جگہ ڈھونڈتا ہے ان کو بیچنے کے لیے تو وہ اس کو کیا کیا چیزیں اس میں ریکوائرمنٹ ہوں گی؟ سر سب سے پہلے کہ اگر وہ کسی کے لیے جگہ ڈھونڈتا ہے کسی کسٹمر کے لیے یا کسی ٹون کے لیے جیسے ٹون وغیرہ کے لیے جگہ بنانے کے لیے ٹون بنانے کے لیے جگہ درکار ہوتی ہے وہ ڈیلر کسی کے لیے جگہ ڈھونڈتا ہے تو اس سے سب سے پہلے یہ جگہ لوکیشن پتہ ہونی چاہیے کہ یہ کس لوکیشن پر جگہ لے رہا ہے. تو اس جگہ کو دیکھنے کے بعد اگر وہ جگہ اسے مل جاتی ہے تو ملنے کے بعد اسے سب سے پہلے یہ پتہ ہونا چاہیے یہ معلومات اسے لینی چاہیے کہ یہ جگہ پہلے اس کے اوپر کوئی قانونی کارروائی یا کوئی اس کے اوپر قبضہ وغیرہ یہ چیز قانونی کیس تو نہیں ہے. اس کے اوپر بعد یہ اس کے پاس اس کا ایک فریش فرد ہونا چاہیے کہ یہ فرد پرانا کے لوگ فرد ہوتے ہیں وہ جگہ ادھر ادھر پہلے پتہ نہیں کتنی بار بکی ہوتی ہے تو اس کے کتنے مالک ہیں یہ سب چیزیں اس کو پتہ ہونی چاہیے کہ فریش فرد اس کے پاس یعنی کہ اسے لے لینا چاہیے سب سے پہلے اور یہ ساری معلومات اس کے پاس ہونی چاہیے. یہ چیزیں اس کے لیے مد نظر رکھتی ہیں. اچھا سر اگر وہ جگہ ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کے لیے اس کو کیا آگے چیزیں ریکوائرمنٹ ہوں گی؟ سر اگر اس کو اس کی جگہ کے مطابق یعنی کہ فرد وغیرہ سب چیزیں اس کی ٹھیک نکل آتی ہیں مالک کے مطابق رہتا ہے مالک کے مطابق اس کی ڈیمانڈ کے مطابق اسے جگہ مل جاتی ہے تو سب سے پہلے ان کی میٹنگ ہوگی یعنی کہ جو جگہ کا مالک ہے اور جو ان کا کسٹمر ہے ان کی آپس میں میٹنگ ہوگی. میٹنگ ہونے کے بعد جو ایگریمنٹ سائن ہوگا ایگریمنٹ سائن کے یہ طریقہ کار ہے کہ اس کے لیے 2 گواہ ادھر سے ہونے چاہیے 2 گواہ ادھر سے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے تو یہ کسی کیا اسٹامپ لکھا جائے گا؟ جی اسٹامپ لکھا جاتا ہے اس کا پہلے اسٹامپ پھر بعد میں پیمنٹ ہوگی پھر انتقال رجسٹری ہوتی ہے. جی جب اسٹامپ ہوگا فوراً ہی پیمنٹ ہوگی ٹوکن بیانہ فوراً ہوگا اس کا اور ٹوکن بیانے کے ساتھ ہی اس جو پراپرٹی ڈیلر ہے اس ڈیلر کی کمیشن دی جائے گی جو ان کے ساتھ ان کی طے ہو جائے 2% ہو جائے 3% ہو جائے 4% ہو جائے وہ ان کے ٹوکن بیانے کے ساتھ اس کی یعنی کہ کمیشن ہوتی ہے. جی دوستو آج کی ہماری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو کمنٹ میں آپ نے لازماً جواب دینا ہے. ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کرنا لائک بھی کرنا ہے. ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو آپ نے پریس بھی کرنا ہے تاکہ بر وقت ہماری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. تو آج کی ویڈیو یہیں تک ختم اور آنے والی ویڈیو تک خدا حافظ. پھر نیکسٹ ملتے ہیں آپ کو. السلام علیکم.